बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आप अपना YouTube चैनल पाक न्यूज़ 55 देख रहे हो। मैं अहमद खान। आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें और लाइक और शेयर जरूर करना। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। हालात बहुत यानी कि गलत सिमत में जा रहे हैं, 71 से भी गलत सिमत में। यानी कि 71 में तो जो कुछ हुआ था वो चलो एक जबान की बुनियाद पर या एक, लेकिन उससे भी पाकिस्तान टूटा था और आधा पाकिस्तान टूटा था। लेकिन अब ऐसा हो रहा है कि घर घर टूट रहा है। हालात इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं कि अदलिया में 2-4 जजों को छोड़कर बाकी सब मैनेज है, और उसमें खास करके सुप्रीम कोर्ट के चीफ और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ, इनका किरदार आप देख लें। पिछले कुछ दिनों से जब से ये चीफ आया है सुप्रीम कोर्ट में, आपने देख लिया अपनी मर्जी के केस लगाता है, अपनी मर्जी के, यानी कि नवाज शरीफ के केस तो सरेआम हो रहे हैं, कोई उन पर एक्शन नहीं है, लेकिन इमरान खान के केसों में फैसले भी महफूज हो रहे हैं और केस भी मर्जी से लग रहे हैं। यानी कि कोई ऐसी कॉज लिस्ट नहीं हो रही जो इमरान खान के केसों में हो, बहुत इंपॉर्टेंट केसों में। साइफर केस कल उसका फिर हुआ, FIA उधर पहुंच गई, FIA ने किया, फिर इलेक्शन कमीशन, यानी कि ऐसा लग रहा है कि बहुत जल्दी में है। और इमरान खान के बयान ने तो हलचल मचा दी। जो उसने जज को सामने अपना बयान रिकॉर्ड कराया, उसने कहा कि जज साहब, मुझे मौत से नहीं डर लगता, मैं मौत से नहीं डरता हूं, लेकिन मेरी ख्वाहिश है कि आप मुझे अगर फांसी भी दे दें तो कोई बात नहीं, लेकिन ट्रायल ओपन होना चाहिए, सारी दुनिया को पता चले कि ट्रायल कैसा हुआ है। कोई बात नहीं, आप मुझे फांसी भी दे दें। यह बात इमरान खान ने क्यों कही? इसके पीछे बहुत बड़ा रीजन है। इमरान खान ऐसा शख्स है कि जो कोई बात भी बिला वजह नहीं करता था, और उसके पीछे जितने भी तकारीर है या जो चीज है ना, उसको आप निकाल कर देख लो। इमरान खान की हर बात में कोई मकसद होता है। इस बात में बहुत बड़ा मकसद है, और पूरे पाकिस्तान के तकरीबन 90% लोगों में तफ्तीश की लहर दौड़ गई है, क्योंकि लग ऐसा रहा है साइफर केस कुछ भी नहीं था, बना दिया गया। हालांकि फर्द जुर्म अभी कुछ तो तहरीक इंसाफ के वकील कह रहे हैं कि नहीं आयद हुई है, लेकिन दूसरी साइड में कह रहे हैं कि आयद हो गई है। चलो जो भी है, लेकिन फर्द जुर्म उस शख्स के ऊपर आयद हुए है जो इस केस में मजलूम है, और जो मुजरिम था वो बाहर घूम रहा है, उसको कोई पूछने वाला नहीं है, और उसके साथी भी, और जो वजारत खारजिया के लोग हैं वो भी, और भेजने वाला भी, वो सब मिलिट्री अताशी में साथ था ना उस वक्त भेजने वाला, तो उनको क्यों नहीं इधर ला के खड़ा किया गया? फिर जो मीटिंग में लोग, दोनों मीटिंगों में लोग शरीक थे, उन लोगों को बुलाया क्यों नहीं बुलाया गया? उन पर क्यों नहीं ऐसा इल्जाम लगा? सिर्फ वजह यही है कि इमरान खान को रास्ते से हटाना है, और उसकी वजह यह है कि इमरान खान के साथ लोग हैं, और लोग जिसके साथ हो उनको यह पसंद नहीं है। उनको वो आदमी पसंद नहीं होता जिनके साथ लोग होते हैं। वजह यही है कि अमेरिका भी नहीं चाहता इमरान खान आए, हमारी इस्टेब्लिशमेंट भी नहीं चाहती इमरान खान आए, करप्ट लोग भी नहीं चाहते इमरान खान आए, जो लोग मुल्क के दुश्मन थे वो भी नहीं चाहते इमरान खान आए। तो इसी वजह से इमरान खान को रोकने के लिए हर हरबा इस्तेमाल किया जा रहा है। यानी कि कोई ऐसी चीज वो छोड़ना नहीं चाहते जो इमरान खान के रास्ते में रुकावट बने, उस चीज को वो इस्तेमाल करना चाहते हैं। यही चीजें अब पाकिस्तान में एक तफ्तीश की लहर दौड़ रही है। देखें, मिलिट्री कोर्ट्स का जो एक बना था कि सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में होगा, PDM हुकूमत ने ये बनाया था, एक कानून पास किया था, वो कलअदम हो गया। 6 रुकनी बेंच कलअदम करार दे रहा है, और 5 रुकनी यानी कि सीनियर तरीन 6 रुकनी बेंच, सीनियर तरीन जजों पर मुश्तमिल, वो फैसला दे रहा है कि इसको कलअदम करार दिया जाए, सिविलियन का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट्स में नहीं हो सकता। और उसके मुखालफ काजी फाइज ईसा का बनाया हुआ बेंच, जो जूनियर तरीन जजों पर मुश्तमिल है, वो 5 रुकनी बेंच उस फैसले को कलअदम दे रहा है, करार दे रहा है। अब आप सोचें कि निजाम किस तरफ है। जब ये कानून पास हुआ था कि एक जज आज खुद नोटिस नहीं लेगा, इसका फैसला 3 जज करेंगे, और जो बेंच भी बनेगा वो 3 जजों की मशावरत से बनेगा। उस वक्त तो काजी के पांव नीचे नहीं लगते थे कि इस तरह का बेंच नहीं होना चाहिए। पीछे से नून लीग को सपोर्ट करता था, उनको लिख लिख कर भेजता था कि इस तरह का काम करो, इस तरह का काम करो, उमरता बंदयाल के साथ तो बेंच। लेकिन अब जब ये कानून इन्होंने अप्रूव कर दिया, तो उसके बाद जो सीनियर जज हैं उनको ऊपर से छलांग लगाकर एक बेंच बना देते हैं ये काजी। और खुद देखिए, एक चीज होती है ना कि न समझे उस चीज में आदमी नहीं समझता, एक चीज सबको समझ आ रही है कि काजी इस बेंच में क्यों नहीं बैठा। वजह यही थी कि वो अपने आप को यानी कि बचाना चाहता था इस केस से। लेकिन काजी कैसे बरी जिम्मा हो सकता है? काजी सुप्रीम कोर्ट का चीफ है, उसका बनाया हुआ ये बेंच है जिसने ये फैसला दिया है। मकसद ये है कि मिलिट्री कोर्ट्स में अगर आप ट्रायल चलाएंगे, चलो कोई बात नहीं, ये जितने लोग भी हैं इनको आप फांसियां दे दें, कैसे कोई फर्क पड़ जाएगा?
آپ نے 15 سے 20 ہزار لوگ گرفتار کیے ہوئے ہیں، بے گناہ خواتین، ایک عزتدار گھرانوں کی خواتین کو در در جیلوں میں آپ بھیج رہے ہو، کبھی کوئٹہ کبھی کس جگہ، ضمانتوں پہ کھڑا ہونے کے باوجود گرفتاریاں ہو رہی ہیں، کیا کوئی فرق پڑا ہے؟ دیکھیں ملک کے حالات بہت غلط سمجھ جا رہے ہیں. ہمیں پتہ ہے کہ یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی خواہش کے مطابق اس طرح ہو رہا ہے، یعنی کہ ملک کے حالات کو افراتفری کی طرف لے جانا یہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کی خواہش ہے. وجہ یہ ہے کہ پورے اسلامی ملکوں میں صرف پاکستان ہے جس کے پاس ایٹمی طاقت ہے اور ایک تگڑی فوج ہے، یعنی کہ 6 نمبر کی تگڑی فوج ہے. فوج کا مورال ڈاؤن کرنے کے لیے، ایٹمی اثاثوں کو بیچنے کے لیے، یعنی کہ ختم کرنے کے لیے. اب دیکھنا جس طرح یہ نگران حکومت لائی گئی ہے، پہلے پی ڈی ایم لائی گئی تھی، اس میں بھی آپ نے دیکھ لیا، پھر یہ نگران حکومت لائی گئی ہے، یہ بھی آپ دیکھ لیں. اب کل ایک بیان چل رہا تھا، ایک ٹویٹ آیا، پھر وہ ٹویٹ ڈیلیٹ ہو گیا کہ امریکہ کو اڈے دے دینے چاہیے تاکہ وہ افغانستان میں کروائیاں کر سکے. آپ سوچیں یہ بیان دینے کا مقصد کیا تھا؟ بیان دے کر ڈیلیٹ کر دینا. وجہ یہ ہے کہ ایک بار بیان چڑھ گیا تو 2 منٹ بعد بھی آپ ڈیلیٹ کرو تو وہ بیان پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے، اس کی لوگ آگے سے ری ٹویٹ کرتے ہیں، کاپی کر کے سینڈ کرتے ہیں، یا تو وہ بیان چلتا رہتا ہے. ڈیلیٹ کرنے والے تو ڈیلیٹ کر دیا، لیکن اس بیان دینے کی وجہ کیا تھی؟ ایک چیز، ایک ہوا چھوڑنا، جس وجہ سے عمران خان کو نکالا گیا، اس کے اوپر یہ عذاب آیا ہوا ہے، وہی چیز کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اور عمران خان کی ہر بات سچ ہو رہی ہے. اس نے کہا تھا کہ یہ پی ڈی ایم والے کبھی بھی پاکستان کے حق میں نہیں ہو سکتے، یہ پاکستان کے فیور کے لیے نہیں آ رہے ہیں، یہ اپنے آپ کو بچانے کے لیے آ رہے ہیں، یہ اپنے کیس ختم کرنے کے لیے آ رہے ہیں. وہی ہوا. پھر اس نے کہا تھا کہ میں نے اڈے نہیں دیے امریکہ کو، یہ اس کا متبادل ہو سکتا ہے. وہی ہوا. اب وہی بات چل رہی ہے. پھر کشمیر کی بات میں کرتا ہوں، یہ بات کسی کو بھی معلوم نہیں. جب 370 کا قانون پاس ہوا تھا تو اپوزیشن اور بلاول وغیرہ نے بہت زیادہ شور مچایا تھا کہ 370 پاس ہو گیا، وزیر اعظم خاموش ہے، ہماری حکومت پیچھے ہٹ گئی ہے، کشمیر بیچ دیا، یعنی کہ سودا کر دیا کشمیر کا. بہت باتیں نہیں، لیکن حقیقت کیا تھی؟ حقیقت یہ تھی کہ باجوہ نے عمران خان کو آگے بڑھنے ہی نہیں دیا تھا. باجوہ اینڈ کمپنی نے عمران خان کو اس پہ آگے بڑھنے، جو بیانات عمران خان دے رہا تھا یا جو پریشر ڈال رہا تھا وہ اپنے زور پر ڈال رہا تھا. وہ بیانات بھی دینے سے منع کیا گیا تھا عمران خان کو کہ آپ اس طرح کے بیان بھی نہ دیں، حالات کشیدہ ہو جائیں گے، ہم جنگ نہیں لڑ سکتے. اور یہ بات میں نہیں کہہ رہا ہوں، یہ احمد میر کے ایک انٹرویو میں وہ اس نے بتا دیا ہے کہ باجوہ کیا چاہتا تھا اسرائیل کے لیے، کشمیر کے لیے، باجوہ کے کیا یعنی کہ مقصد تھے فلسطین کے لیے، باجوہ کس طرح کا سوچ رہا تھا. یہ ساری چیزیں احمد میر نے کھل کر بتائی تھی. وجہ یہ ہے کہ باجوہ نہیں ہوتا، باجوہ کے ساتھ بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں، کچھ اس وقت بھی موجود ہوں گے، کچھ ریٹائر ہو گئے ہوں گے. یہ سب کی ایک پالیسی ہوتی ہے. اور جو احمد میر نے کہا تھا میں اس چیز کو ایگری تو نہیں کر سکتا، لیکن لگ ایسا رہا ہے کہ ہو سکتا ہے وہ سچ ہو. لیکن عمران خان کو انہوں نے نہیں چلنے دیا. اگر عمران خان کو تھوڑا سا پیچھے سے سپورٹ ملتی اسٹیبلشمنٹ کی تو کشمیر کا مسئلہ بھی حل ہو جاتا اور پاکستان بھی آگے بڑھ چکا ہوتا. لیکن کچھ اپنی لالچ کے لیے، کچھ پریشر کے لیے، کچھ پیسوں کے لیے، کچھ بلیک میلنگ میں یہ پاکستان کی حالت کر دی. تو دوستو اب اصل خطرہ عمران خان کی جان کو ہے، کیونکہ بزدل لوگ کبھی بھی یعنی کہ سامنا نہیں کر سکتے. یہ سارے کرپٹ ہیں، یہ جتنے بھی ہیں یہ کرپٹ ہیں. اگر ان کو ڈر پڑا ہوا ہے کہ اگر اس وقت عمران خان آ گیا تو ہم کہاں جائیں گے، بس یہی چیز ان کو ڈرا رہی ہے اور ان کی کوشش ہے کہ عمران خان کو ہٹا دیا جائے. اب پاکستانی عوام پر منحصر ہے کہ وہ پرامن طریقے سے کس طرح ملک کو بھی بچاتے ہیں، ملک کو آگے بھی بڑھاتے ہیں اور عمران خان کو بھی بچاتے ہیں، اور ان کرپٹ لوگوں کو لانے سے روکتے بھی ہیں. یہ اب پاکستانیوں کے اوپر ہے. یہ اب کوئی بھی اس چیز پر نہیں سوچ سکتا کہ عمران خان کو یہ معاف کر دیں گے. وجہ یہی ہے کہ عمران خان ابھی تک ڈٹا ہوا ہے، اپنی جگہ پر کھڑا ہے، وہ جان دینے کے لیے تیار ہے. یہ ڈر ان کے دلوں میں بیٹھ چکا ہے کیونکہ نواز شریف کو لانے کا مقصد ہی یہ تھا کہ عمران خان کا متبادل آ گیا ہے. ورنہ نواز شریف سے جتنی نفرت اسٹیبلشمنٹ اور خاص کر کے فوج میں ایک رنگروٹ سے لے کے جنرل تک ہے، کسی اور ادارے میں نہیں ہے. لیکن اس کو ہیرو بنایا گیا، وجہ یہی تھی. لیکن وہ آیا آ کے ہیرو بننے کے لیے، جیسے ہی اس نے سیرا میرا ڈالا، سیرا ڈالنے کے بعد جیسے ہی اسٹیج پر بولا، زیرو ہو گیا. تو دوستوں اب تک کے لیے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ پاک آپ سب کو اپنی زبان میں رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.